हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, मेरा नाम सईदुर रहमान है, लाहौर से बात कर रहा हूँ। जी मेरी जान अगर आप अपना, अपनी बात हाँ जी जी, खैरियत से हैं? आप ठीक है। सवाल अपना मेरी जान अपना सवाल रिकॉर्ड कराएं। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं छोटा सा फार्मर हूँ और वैसे यहाँ यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ लाहौर में। जी तो मैं शहद का काम शुरू करना चाहता हूँ और छंग में मेरी थोड़ी सी जमीन है। माशाल्लाह। से हमारा ताल्लुक बालाकोट से भी है। मैं ठीक। ये पूछना चाहता हूँ कि एक ही जगह पे फार्म रखे जाएं तो कितने फेजिबल हैं कि अगर इसका हमारे लिए उनको लेके मुख्तलिफ जगह पे जाना मुमकिन ना हो, तो या साल में दो ही दफा, एक दफा बालाकोट और एक दफा छंद में रखे जाएं तो कितना फेजिबल है? आप मशवरा देते हैं या नहीं, ये मैं पूछना चाहता हूँ। मेरी जान, अगर तो आप के पास राउंड द ईयर अगर आपके पास फूल दस्तयाब हों तो फिर तो आपको कहीं मूव करने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन आपको मालूम है कि इसका सीजन जो होते हैं ना, ये फूलों के मुख्तलिफ होते हैं। एक वक्त में कभी भी याद रखें कि एक कोई भी एक वक्त में जो है हर फूल तो नहीं लगते ना हर पौधे को। ठीक है या नहीं? अब आप लाहौर में हैं तो लाहौर में अगर थोड़ा सा अपने गिरदोनवा में जब आप नज़र दौड़ाएंगे तो आपको बेशुमार पौधे बेशुमार दरख्त मिलेंगे। लेकिन याद रखें कि इनके बाकायदा इनको फूल जो होते हैं उनका एक वक्त होता है कि जब फूल इनको लगते हैं दरख्तों को भी और इसी तरह दूसरे जो होते हैं ना पौधे उनको भी। तो इसलिए लेकिन शहद की मक्खियों को हर एक जगह पे देखें हम हमारा इतना बड़ा अदारा है NARC का और उसमें हमारा हनी बी रिसर्च इंस्टीट्यूट है। तो वो जब वहाँ पे हमने ये सारे बॉक्सेस रखे होते हैं तो प्रोफेसर साहब हम एक जगह पे सारा साल नहीं रख सकते उसको उनको। फिर अब अगर फर्ज करें सर्दी है बहुत ज़्यादा सर्दी है तो हम देखते हैं कि ये यार बांस और सफ़ेदा और लोकाट किधर है ज़्यादा। तो वो चूंकि जाती हैं जाके बांस से सफ़ेदा से लोकाट से ये जनवरी में ले लेती हैं और इसी तरह जब फरवरी आता है तो फिर और जगहों पे तुरशावा फल हैं सिट्रस के वो वहाँ हमें लेके जाना पड़ता है। पहाड़ी इलाकों में भी जाना पड़ता है वहाँ पे भी फूल मिल जाते हैं। कुछ ऐसे इलाके हैं मार्च में यानी कि हर जगह इनको आपको मूव करना पड़ता है। इसको हम माइग्रे नकल मकानी हम कहेंगे कि लखन नकल मकानी करनी पड़ती है। जगह जगह हमें लेके जाना पड़ता है एक जगह पे नहीं। अगर वहाँ पे तुरशावा फल भी हैं वहाँ वलायती कीकर भी हैं अगर आपके जंग में या जिस जगह पे रखना चाहते हैं अर्जुन है अमलतास है इप्पल एप्पल है इमली है अमरूद है जामन है तो वहाँ ठीक है वो मई में भी रख सकते हैं। लेकिन हर जगह अब तो नहीं है सारी चीज़ें। बेर अगर बहुत ज़्यादा बेरी के आपने लगा रखे हैं आपने ये सारे अगर मेरे प्रोग्राम्स देखेंगे तो मैं आपको यही मशवरा दूंगा कि अगर तो आपने एक जगह पे ही लगाना है तो मेहरबानी करके वहाँ पे कोई रकबा लेके रकबे में आप मुझसे पूछ लें कि कौन कौन से महीने में इनसे फूल मिलेंगे। तो आप मेरी जान ज़्यादा से ज़्यादा बेरी के बाग लगा लें लोकाट के बाग लगा लें इसी तरह आप सिट्रस के बाग लगा लें इसी तरह आप अमरूद और जामुन के दरख्त लगा दें। ठीक है या नहीं? तो ये सारी चीज़ें करेंगे तो देन यू विल गेट अराउंड द क्लॉक इनके लिए
خوراک کے لیے. اگر جب کئی دفعہ نہیں بھی ہوتا، جب آپ اس میں پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا، جب خوراک بارشوں میں خاص طور پہ جب ممکن نہیں ہوتا تو ان کے لیے اڑنا، جا کے لانا، تو پھر وہاں ان کو چینی کا شربت بھی پلایا جاتا ہے باقاعدہ شیرہ کر کے. اچھا ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. ٹھیک اچھا ہے. میں نے چند دن سروے کیا ہے، لاہور ضلع تو مجھے اتنا فیزیبل نظر نہیں آیا ہے، لیکن شرق پور جو دریائے راوی کی دوسری سائڈ پہ ہے، جہاں جنگلات خاص طور پہ سٹرس ہیں، جامن ہیں، اور اسی طرح سے امرود بہت زیادہ ہے، اور پھر اسی طرح سے چارہ بھی ہے، چارہ بہت زیادہ ہے، اور آج کل تو سینکڑوں ہزاروں فارمر جو پختون ہیں وہ وہاں پہنچے ہوئے ہیں. اور اسی طرح سے چکر گڑھ نارووال کا علاقہ ہے. اور بالکل یہ کہ ٹھیک ہے. میں گرمیوں کے بالکل، موسم یہ میں تو بالکل ٹھیک ہے. یہ تو میں نے فروٹس کے بارے میں یا درختوں کے بارے میں بتایا، بہت اچھا ہے. بہت ساری سبزیاں ہیں، سرسوں ہے، تارا میرا ہے، کسمبا ہے. اسی طرح یہ بھی آپ کو مہینوں میں، یہ مختص مہینے ہیں نا، ان میں ان کے بھی پھول مل جاتے ہیں. شلجم، دھنیا اب آپ کو دسمبر اور جنوری میں نہیں ملے گا، لیکن آپ کو اپریل میں مل جائیں گے اس کے پھول. اسی طرح اور بہت ساری دالیں ہیں، جیسے دالوں کے بھی پھول نکلتے ہیں، ان سے بھی. لیکن جن سے زیادہ شہد بنتا ہے، جس کی زیادہ قیمت ہے، وہ بیری کا شہد ہے. تو بیری کا شہد جو ہے اس وقت ورلڈ میں نمبر 1 ہے. میں لوگوں کے کویسچنز لے رہا ہوں میری جان. میں آپ کا صرف آپ کو میں اس لیے ٹائم دے کے آپ کا مکمل کر رہا ہوں کہ آپ ایک پروفیسر ہیں، اور میں نے ابتدا ہی جو تھی یونیورسٹی آف قائد اعظم جو یونیورسٹی ہے، وہاں سے میری سٹارٹ ہے. وہ میں نے آئی اسٹارٹیڈ مائی کیریئر فرام قائد اعظم یونیورسٹی. تو میں آپ کو زیادہ اسپیشل ٹائم دے کے ہی کر رہا ہوں، لیکن میں لوگوں کے کویسچنز لے رہا ہوں آج. ٹھیک ہے؟ اور انشاءاللہ اگر کوئی مسئلہ ہو تو سوال ویسے لکھوا دیا کریں. ٹھیک ہے؟ اور ڈیٹیل میں جواب مل جائے گا. دعاؤں میں یاد رکھیں. نام کیا بتایا آپ نے؟ سعید الرحمان نام ہے. سعید. یونیورسٹی کون سی ہے؟ یہ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کہلاتی ہے. میں ویسے تو فزکس اور کمپیوٹر سائنس کا ٹیچر ہوں. ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، فارمر بھی ہوں. ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز پوچھنی تھی. ایک سیکنڈ، اس سے ریلیٹڈ ہے یا اور ہے؟ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جسے فاقہ پیش آ جائے اور وہ لوگوں کے سامنے اس کا اظہار کرے تو اس کا فاقہ ختم نہیں ہوگا، اور جو اس کا اظہار اللہ کے سامنے کرے تو اللہ تعالیٰ جلد یا بدیر اسے رزق عطا فرما دیں گے. ابو داؤد، ترمذی. اس سے میں کوٹ کر رہا ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیں. فی امان اللہ. پاکستان، ہندوستان اور بنگلہ دیش سے کالز جمعہ کے سوا روزانہ صبح 11 سے دوپہر 1 بجے تک لی جائیں گی، اور یورپ اور بیرون ممالک سے کالز شام 4 بجے سے 5 بجے تک لی جائیں گی. ان اوقات پر 0333 5121 879 پہ ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ سے رابطہ کریں. شکریہ.